बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, किताब शुक्रगुजारी का जादू के तीसरे दिन के साथ हाजिर हैं। ये किताब आपके लिए ला रहे हैं दारुशौर पब्लिशर्स। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब को क्लिक कीजिए और साथ बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल होती रहें। तीसरे दिन, इस मश्क का उन्वान है जादू भरे रिश्ते। किसी ने कहा था, ये हमारे दूसरों के साथ ताल्लुकात और मामलात ही हैं जो हमारी ज़िंदगी को ना सिर्फ खुशियां फराहम करते हैं बल्कि वो हमारी ज़िंदगी को बामकसद और माबानी भी बनाते हैं। आप तसव्वुर कीजिए कि अगर आप इस पूरे रुए ज़मीन पर बिल्कुल तन्हा और अकेले होते तो क्या कोई भी काम करने को आपका दिल करता? हरगिज़ नहीं, क्योंकि कोई पेंटिंग या तस्वीर बनाने का क्या फ़ायदा होता जब उसे कोई देख ही ना सकता? मौसीकी की धुनें बनाने का क्या फ़ायदा जब उसे कोई सुन ही ना सकता हो? इसी तरह कोई भी शय तख्लीक या ईजाद करने का फ़ायदा क्या होता जब उसे कोई इस्तेमाल करने वाला ही ना होता? इसी तरह आप एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करने का कोई फ़ायदा ना होता क्योंकि आप जिस जगह जाते वो वैसी ही होती जैसी आप छोड़कर आए थे। इसके लिए आपको पहले वाली जगह भी तन्हा थे और यहाँ भी तन्हा। लिहाजा ऐसे यकता और तन्हा अफराद की ज़िंदगी में फ़रहत व मुसर्रत नाम की कोई शय ना होती, बल्कि आप किसी हमदम या गमगुसार के बगैर हमेशा परेशान व गमज़दा ही रहते। ये एक मुसल्लमा अम्र है कि किसी भी दूसरी शय के निस्बत हमारे ताल्लुकात ही हमारी ज़िंदगी को सबसे ज़्यादा मुतासिर करते हैं। लिहाजा अगर आप अपनी ख्वाबों भरी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो फिर आपको ये हकीकत अच्छी तरह समझ लेना चाहिए कि दूसरों के साथ आपके ताल्लुकात आपकी ज़िंदगी को कैसे मुतासिर करते हैं, और ये कि अपनी ज़िंदगी जादुई अंदाज में तब्दील करने के लिए बतौर तशक्कुर ये ताल्लुकात किस कदर अहमियत के हामिल हैं। आपको एक दफ़ा अपने ताल्लुकात पर नज़रसानी ज़रूर कर लेनी चाहिए। आज साइंस नहायत तहकीक और रिसर्च के बाद हमारे माजी के बुजुर्गों की अजीम अक्ल दानिश की तस्दीक और तौसीक कर रही है कि जिन लोगों ने तशक्कुर जैसी खूबी को अपनाया और उन ताल्लुकात को खुशगवार बनाया जो उनके अपने अजीज़ व अकारिब के साथ थे। अलावा अज़ीं अक्सर लोग इन्हें इसी वजह से नहायत इज़्ज़त तकरीम की निगाह से देखते हैं। अलावा अज़ीं अक्सर लोग इन्हें इसी वजह से नहायत इज़्ज़त व तकरीम की निगाह से देखते हैं। मज़कूरा साइंसी तहकीक और रिसर्च के नतीजे में एक हैरानकुन शुमारियाती हकीकत ये भी सामने आई है कि जब आप किसी शख्स के बारे में कुछ शिकवा और शिकायत करते हैं, ख्वाह वो दिल से हो या ज़ुबान से, तो आपके ताल्लुकात पर इसके मनफी असरात मुरतब होते हैं। इन असरात के अज़ाले के लिए आपको कम अज़ कम 10 नेमतों की कुर्बानी करना पड़ती है, यानी हर शिकायत के बदले में 10 नेमतें। बसूरत दीगर अगर हर शिकायत के बदले में 10 नेमतों की कुर्बानी नहीं देते तो फिर आपके ताल्लुकात मज़ीद बिगड़ जाएंगे, और ये ताल्लुकात अज़दवाजी ज़िंदगी पर मुश्तमिल हैं तो मुमकिन है कि इनका नतीजा तलाक की सूरत में बरामद हो। याद रहे कि ताल्लुकात को फ़रोग़ देने या उन्हें मज़बूत करने में तशक्कुर ही सबसे अहम किरदार अदा करता है। जब आप किसी रिश्ते या ताल्लुक के लिए अपने तशक्कुर अमेज़ जज्बात और एहसासात को बढ़ाते हैं तो फिर आपको इसी रिश्ते या ताल्लुक की जानिब से बेबहा खुशियाँ और अच्छाइयाँ मिलना शुरू हो जाती हैं। अलावा अज़ीं, ये तशक्कुर ना सिर्फ आपके ताल्लुकात में तब्दीलियाँ पैदा करता है बल्कि ये आपको भी मुकम्मल तौर पर तब्दील करके रख देता है। ख्वाह आपका मिजाज और ज़हनी कैफियत इस वक्त कुछ भी हो, तशक्कुर आप में मज़ीद सब्र व तहम्मुल, फ़हम व फ़रासत, रहम व मेहरबानी और शफ़क़त व हमदर्दी जैसी सिफ़ात पैदा करने में ज़रूर मदद देगा। इन सिफ़ात की बदौलत आप में ऐसी-ऐसी तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी कि आपको खुद भी अपनी ज़ात पर यकीन नहीं आएगा। तशक्कुर के नताइज। मज़कूरा तब्दीली के बाद आप में पैदा होने वाला मामूली सा इश्तिआल भी किसी शख्स के बारे में थोड़ा बहुत शिकवा और शिकायत फ़ौरन ख़त्म कर देगा, क्योंकि जब आप किसी शख्स के शुक्रगुज़ार होंगे तो इस कैफ़ियत के नतीजे में उसकी छोटी-मोटी गलती या ख़ामी को बख़ुशी नज़रअंदाज़ कर देंगे। आप इस पर ना तो कोई तनकीद करेंगे, ना इससे कोई शिकायत करेंगे और ना ही इसे कोई इल्ज़ाम देंगे, क्योंकि आप तो इसकी अच्छाइयों या खूबियों पर शुक्रगुज़ार होने में मसरूफ़ होंगे। दर हकीकत जिन चीज़ों के बारे में आप शिकवे शिकायत करते हैं अब इन्हें देखने के काबिल भी नहीं हो। अल्फाज की ताकत। हमारी ज़बान से अदा होने वाले अल्फाज इंतहाई ताकतवर होते हैं। उनकी ताकत का अंदाज़ा आप इस अमर से लगा सकते हैं कि जब आप किसी शख्स के बारे में कुछ शिकायत करते हैं तो दर हकीकत आप अपनी ही ज़िंदगी को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। जी हाँ, ये आपकी ही ज़िंदगी है जिसे ये सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा। वाज़ेह रहे कि कानून कशिश यानी लॉ ऑफ अट्रैक्शन के मुताबिक किसी शख्स के बारे में आप जो कुछ सोचते हैं या जो कुछ ज़ुबान से कहते हैं, दर हकीकत वो सब कुछ आपके अपने बारे में कह रहे होते हैं।
یا سوچ رہے ہوتے ہیں، یعنی جس کے بارے میں آپ نے یہ الفاظ کہنے ہوتے ہیں، یہ جو کچھ بھی اس کے بارے میں آپ سوچتے ہیں، قانون کشش کے مطابق وہ شخص بھی آپ کے بارے میں وہی کچھ سوچ رہا ہوتا ہے یا وہی الفاظ ادا کر رہا ہوتا ہے۔ یہی وہ بنیادی وجہ ہے جس کی بنا پر عظیم دانشوروں نے ہمیشہ شکر گزار رہنے کا درس دیا ہے۔ وہ جانتے تھے کہ آپ نے اپنی زندگی میں مزید کچھ پانا ہے تو پھر آپ کو بھی دوسروں کا ویسا ہی شکر گزار ہونا چاہیے جیسا کہ دوسرے آپ کے شکر گزار ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی قریبی دوست یا رشتہ دار آپ سے کہے کہ میں آپ سے ویسا ہی پیار کرتا ہوں جیسا کہ آپ مجھ سے کرتے ہیں، تو پھر آپ کو کیسا لگے گا؟ آج کی مشق، آج کی شکر گزاری کی جادوئی مشق یہ ہے کہ آپ کو بھی دوسروں کا ویسا ہی شکر گزار ہونا چاہیے جیسا کہ وہ آپ کے شکر گزار ہیں۔ اگر آپ کے تعلقات دوسروں کے ساتھ پہلے ہی بہت اچھے ہیں تو اس عمل کے نتیجے میں وہ مزید بہتر ہو جائیں گے، اور دوسروں کی ہر وہ اچھائی یا خوبی جس کے بنا پر آپ ان کے شکر گزار ہوئے تھے، جب آپ اس کے شکر گزار ہوں گے تو آپ کی یہ تشکر آمیزی ایسے حیران کن اور جادوئی انداز میں پرفارم کرے گی کہ آپ کے تعلقات پہلے سے زیادہ مضبوط، پہلے سے زیادہ مکمل اور زیادہ بھرپور ہو جائیں گے کہ آپ ایسا سوچ بھی نہیں سکتے۔ اب ایسا کریں کہ شکر گزاری کے لیے اپنے 3 قریبی رشتوں کا انتخاب کریں۔ ممکن ہے آپ اس ضمن میں اپنی بیوی کا انتخاب کریں، اپنے بیٹے یا اپنے باپ کا، اپنے دوست کا، اپنے بزنس پارٹنر یا اپنی بہن کا انتخاب کریں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے کسی بیسٹ فرینڈ کو منتخب کریں یا اپنی کسی نانی، دادی، اپنے چچا، ماما وغیرہ کو منتخب کریں۔ بہرحال آپ ان 3 ایسے رشتوں کا انتخاب کر لیں جو آپ کے لیے سب سے زیادہ اہم ہوں، اور ہو سکے تو ان تینوں میں سے ہر ایک کی تصویر بھی لے لیں۔ یہ تصویر ان کی اکیلے کی بھی ہو سکتی ہے یا آپ کے ساتھ گروپ فوٹو بھی ہو سکتا ہے۔ جادو کو حرکت میں لائیں۔ جب آپ اپنے قریبی 3 رشتوں کا انتخاب کر لیں اور ان کی تصویریں بھی حاصل کر لیں تو پھر جادو کو حرکت میں لانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اب آپ ایسا کریں کہ کسی جگہ آرام سے بیٹھ جائیں اور ان میں سے ہر ایک کی ان خوبیوں اور اچھائیوں کے بارے میں سوچنا شروع کر دیں جن کے آپ نہایت شکر گزار ہیں۔ اس کے بعد آپ ان کی وجہ تلاش کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ علاوہ ازیں یہ بھی سوچیں کہ ان لوگوں میں سب سے بہترین خوبیاں کون سی ہیں جن کے آپ شکر گزار ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو ان کے صبر کی عادت اچھی لگتی ہو، یا دوسروں کی بات سننے کی عادت، یا ان کی ذہانت، مضبوطی، فیصلہ سازی کی قوت، عقل و دانش، مسکراہٹ، حسن مزاح، آنکھیں، یا پھر ان کی رحم دلی کی عادت اچھی لگتی ہو۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو ان کے ساتھ کوئی کام وغیرہ کر کے بہت اچھا لگا ہو، یا انہوں نے ماضی میں آپ کی کوئی مدد کی ہو، تو آپ کو ان کی یاد ان کا شکر گزار ہونے پر مجبور کرتی ہے۔ ہو سکتا ہے ماضی میں انہوں نے آپ کی نگہداشت کی ہو یا معاشی طور پر آپ کو سپورٹ کیا ہو۔ بہرکیف وجہ خواہ کوئی بھی ہو، جب آپ کچھ دیر ان تمام باتوں کے بارے میں غور و خوض کر لیں تو اس کے بعد یہ کریں کہ ان کی تصویریں اپنے سامنے رکھیں اور اپنا قلم اور کوئی نوٹ بک وغیرہ لے لیں یا کمپیوٹر پر لکھنا شروع کر دیں۔ 5 ایسی چیزوں کے بارے میں لکھیں جن کے آپ نہایت شکر گزار ہیں۔ اس کے بعد آپ اس شخص کی تصویر سامنے رکھیں جس کی 5 خوبیوں اور اچھائیوں کی فہرست آپ نے تیار کی ہے۔ پھر آپ شکر گزاری کے جادوئی الفاظ تھینک یو کے ساتھ جملے کا آغاز کرتے ہوئے اس شخص کا نام لکھیں اور وجہ بیان کریں کہ آپ اس کے شکر گزار کیوں ہیں۔ تھینک یو، اس شخص کا نام لکھیں جس کے لیے آپ نے کہا تھا، مثال کے طور پر تمہارا بہت بہت شکریہ اسلم، حامد، کریمہ وغیرہ وغیرہ، مجھے تم ہمیشہ ہنساتے ہو، یا آپ کا بہت شکریہ امی جان کالج میں میری بھرپور مدد کرنے پر۔ جب آپ باری باری ان تینوں افراد کی لسٹ ختم کر چکے ہیں تو ان تصویروں کو آج کے دن اپنے ساتھ ہی لے جائیں اور یہی مشق دہراتے رہیں۔ بعد ازاں ان تصویروں کو کسی ایسی جگہ پر رکھ دیں جہاں اکثر و بیشتر آپ کی نظر ان پر پڑتی رہے۔ آج کے دن جب بھی آپ کی نظر ان پر پڑے تو فوراً آپ شکر گزاری کے جادوئی الفاظ دہرائیں اور اس آدمی کا نام لے کر شکریہ ادا کریں۔ شکریہ ہیلے۔ اگر آپ کا کام ادھر ادھر زیادہ گھومنے پھرنے کا ہے تو پھر آپ ان تصویروں کو اپنے بیگ وغیرہ میں ساتھ رکھ کر لے جائیں اور دن میں کم از کم 3 مرتبہ ان تصویروں کو سامنے رکھ کر یہی مشق دہرائیں۔ آپ جان گئے ہوں گے کہ آپ اپنے تعلقات کو شکر گزاری کے جادو بھرے تعلقات میں تبدیل کرنے کے لیے تشکر کی جادوئی طاقت کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ اگرچہ اس نوع کی مشق زیر نظر کتاب کی ریکوائرمنٹ کا حصہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ اپنے تعلقات میں جلد از جلد بہتری ڈالنے کے لیے اسے یومیہ بھی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ آپ اس مشق کو اپنے کسی قریبی ترین رشتے پر جتنی مرضی مرتبہ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ اپنے جس تعلق یا رشتے کے جتنے زیادہ شکر گزار ہوں گے وہ آپ کی زندگی میں اتنی ہی تیزی کے ساتھ معجزانہ طور پر تبدیل ہو جائے گا۔ میجک پریکٹس نمبر 3، جادو بھرے الفاظ۔
नंबर 1, मैजिक प्रैक्टिस नंबर 1 के पहले 3 मराहिल को दोहराएं, अपनी नेमतों का शुक्र अदा करें। 10 नेमतों की एक फहरिस्त तैयार करें और वजह बयान करें कि आप उन नेमतों के शुक्रगुजार क्यों हैं। इसके बाद अपनी नेमतों की फहरिस्त को दोबारा पढ़ें और हर नेमत के इख्तितामी अल्फाज पर 3 बार शुक्रिया के अल्फाज कहें। नंबर 2, अपने करीब तरीन रिश्तों का इंतखाब करें और उनमें से हर एक की तस्वीर ले लें। नंबर 3, इन तस्वीरों को सामने रखकर अपनी किसी डायरी या कंप्यूटर में इन तीनों अफराद में से हर एक की 5 खूबियां या अच्छाइयां लिखें जिनके आप शुक्रगुजार हैं। नंबर 4, हर जुमले को शुक्रगुजारी के जादुई अल्फाज थैंक यू से शुरू करें, फिर इनके नाम लिखें और ख़ास तौर पर उस चीज़ का नाम लिखें जिसकी वजह से आप इनके शुक्रगुजार हैं। नंबर 5, आज के दिन आप इन तीनों अफराद की तस्वीर साथ ले जाएं और उन्हें किसी ऐसी जगह पर रख दें जहां आपकी नज़र ज़्यादा से ज़्यादा पड़ती हो। दिन में कम से कम 3 मरतबा इन तस्वीरों को ज़रूर देखें और हर शख्स के चेहरे पर देखते हुए इसका नाम लें। शुक्रगुजारी के जादुई अल्फाज के साथ इसका शुक्रिया अदा करें, मसलन थैंक यू है ले। नंबर 6, रात को सोने से पहले अपने शुक्रगुजारी के जादू भरे पत्थर को अपने एक हाथ में उठाएं और आज के दिन जो बात या काम आपको अच्छा हुआ या अच्छा लगा, उसके शुक्रिया के साथ शुक्रगुजारी के जादुई अल्फाज थैंक यू दोहराएं।